बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, शान ईद के साथ मैं हूँ आज आप सबकी मेज़बान हुरिया फ़हीम और आज हम ईद मनाने आए हैं। ईद उल फित्र का है आज तीसरा दिन और हुज़ूर पाक सलातो व सलाम के ये दीवाने हम सब अल्लाह ताला के हबीब के ज़िक्र के साथ रमज़ान मुबारक को गुजारने के बाद आज ये खुशी का मौका आप सबके साथ गुजारने आए हैं, आप सबके साथ ये वक्त बिताने आए हैं। तो आप सबको बहुत बहुत ईद उल फित्र मुबारक और अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए कि हम आप सबके साथ ईद मना रहे हैं। और उन लोगों को भी इस ईद में ज़रूर याद रखिएगा कि जिनके लिए बहुत मुश्किल होता है अपनी खुशियों को गुजारना, अपनी खुशियों में खुश होना, तो यकीनन वो तमाम लोग जिनको ज़रूरत है आपकी अपनी खुशियों में उनको ज़रूर शामिल रखिए। आज हम सब शामिल हैं ARYQTV की फैमिली के साथ, ARYQTV के इस प्यारे से प्रोग्राम शान ईद में। और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात हैं उन सब के साथ हम मिलकर आप सबको ईद की खुशियाँ मुबारकबाद पेश करेंगे, ईद की खुशियों का। और हम सब जो यहाँ मौजूद हैं उन सब की मैं यहाँ पे तारुफ करवाती चलूँ जो मेरे साथ मेहमान शख्सियात मौजूद हैं। और ईद के माने हम सब जानते हैं कि ईद का मतलब है खुशी, मसरत और हलचल का एक अंसर होता है ईद का मतलब। और हम सब जो ईद मनाने वाले हैं तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि खुशियाँ बांटें और आपसे खुशियाँ हासिल कर सकें। आप सबकी दुआएं हमारे साथ होंगी तो यकीनन हम भी खुश रहेंगे और आप भी खुश रहेंगे। मेरे साथ जो दाएं जानिब अगर मैं शुरू करूं तो मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, मेरी बहुत ही प्यारी बहन आलिमा भी हैं और स्कॉलर भी हैं। हमारे प्रोग्राम्स में आप उनको सुनते हैं, देखते हैं, पसंद करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं अनीला फ़तेह साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत ईद मुबारक आपको भी। कैसे गुजरे देखने वालों को ईद मुबारक। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे साथ जो दूसरी मेहमान शख्सियत हैं, नात ख़ानी की दुनिया का बड़ा प्यारा नाम, मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं। आप सब इन्हें पसंद करते हैं, इनकी नातें पसंद करते हैं, इनसे बात करना भी पसंद करते हैं। और यकीनन इनकी बात करने से इनकी जो नातें हैं वो सुनकर आप सब बहुत खुश होते हैं। मेरे साथ मौजूद है मोहतरमा अंबर अशरफ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। और नात ख़ानी की दुनिया का एक और नया नाम हमारे साथ मौजूद है। दाएं जानिब चल रही हूँ तो यहीं के लोगों के बारे में बताऊंगी। मेरे साथ हैं नात ख़ानी की दुनिया का एक बहुत प्यारा नाम, ARYQTV पे मुकाबला नात में कामयाबी हासिल की और अब हुज़ूर पाक सलातो व सलाम का जिक्र करती हर जगह नज़र आती हैं। मेरे साथ मौजूद हैं अनम अबरार। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह। ईद मुबारक। खैर मुबारक। और अगर हम अपने बाएं जानिब जाएं तो हमारे साथ मौजूद हैं ये एक बहुत ही प्यारी स्कॉलर, हमारे ARYQTV का हिस्सा, हमारी फैमिली का हिस्सा, हमारे साथ अक्सर मौजूद होती हैं प्रोग्राम्स में। और इनके बात करने के अंदाज़ को, इनके सवालात को समझाने के अंदाज़ को बहुत पसंद किया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं आसमा बतूल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक। मुबारक। कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी के साथ हमारी एक बहुत प्यारी नात खां, हम सब की हर दिल अजीज़ भी हैं, हम सब इनको सुनना भी चाहते हैं, पसंद भी करते हैं। और यकीनन इनकी शरारतों से हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं कि ये कौन कौन सी बातें किस तरह से करती हैं। बहुत अच्छा अंदाज नात पढ़ने का और बात करने का, बड़ा धीमा अंदाज। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा नौरीन फ़ाइज़ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक। खैर मुबारक आपको भी। ऐसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और सना खां, नात ख़ानी की दुनिया का एक बहुत प्यारा नाम, ये भी ARYQTV के मुकाबला नात मिदत मुस्तफ़ा में कामयाबी हासिल करके हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करती जगह जगह नज़र आती हैं। अल्लाह ताला इनको बहुत कामयाबी अता फरमाए। मेरे साथ मौजूद हैं सायरा मुश्ताक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक बच्चे। मुबारक। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला खुश रखे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। हम सब आज बातें भी करेंगे और बहुत सारे चुटकुले भी सुनेंगे इनसे और इनके बारे में जानने की सब कोशिश करते हैं। जो जो बातें हम सुन चुके हैं वो भी हो सकता है कि कोई बात दोबारा से शामिल हो जाए हमारे प्रोग्राम में, और जो नहीं सुन चुके हैं वो भी चाहेंगे कि इनके ज़रिए पता चलती जाए इंशाल्लाह। और आज मेरे प्रोग्राम में अनीला फ़तेह मेरे ख्याल में और आसमा बतूल मेरे ख्याल में पहली दफ़ा हैं, तो हम इनसे सुनेंगे कि ये क्या क्या करती आईं, शरारतें करती थी या नहीं करती थी, ये सब बातें हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और बहुत मुबारकबाद एक दफ़ा फिर पेश करती हूँ तमाम मुसलमानों को कि जो हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, वो तमाम लोग
جو اپنے گھروں کی اسکرین پہ ہمارے ساتھ عید منا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو خوشیوں کے ساتھ، رحمتوں کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ رہنا بسنا نصیب فرمائے۔ چلتے ہیں انیلا فتح صاحبہ کی طرف اور ان سے سنتے ہیں کہ عید کا پہلا دن، دوسرا دن کیسا گزرا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ سب کو جو سیٹ پر موجود ہیں اور ناظرین کو میری جانب سے عید مبارک بہت بہت۔ الحمدللہ خوشیوں کا، اور خاص طور پر رمضان جب گزرتا ہے اور اس کے بعد ہم ایک دوسرے سے ملاقات ہوتی ہے، ملتے ہیں، تو بہت اچھا، بہت اہم دن ہوتا ہے عید کا دن۔ لیکن میرے مزاج میں ویسے عموماً نہیں ہے کہ میں عید کو بہت زیادہ نئے کپڑے پہنوں یا بہت سادگی ہے، تو اس کا میں بےحد ویسے اہتمام نہیں کرتی۔ لیکن میرے لیے سب سے خوشی کا دن اس لیے یہ ہوتا ہے کہ میں اس دن جو ہے وہ گھر والوں سے ملاقات میری ہو جاتی ہے۔ صحیح، کیونکہ پڑھائی کے سلسلے میں یہاں ہوتی ہوں، تو گھر والوں سے ملاقات اس دن میری ہو جاتی ہے، تو یہ میرے لیے سب سے ایک بڑا اہم پڑھائی کے سلسلے میں اگر یہاں ہوتی تو گھر والے کہاں ملتے ہیں پھر آپ کو؟ میرا تعلق ڈسٹرکٹ میرپور خاص سے ہے، ڈگری سے، ماشاءاللہ، تو وہاں سے ان سے آپ وہاں جاتی ہیں عید کے لیے؟ میرے لیے عید سمجھے وہی ہوتی ہے، صحیح، وہاں عید گزارنے کے تو لیے آج آپ ہمارے لیے خاص طور پر واپس آئی ہیں یہاں پہ عید منانے کے لیے؟ کیو ٹی وی کی جانب سے جب مجھے دعوت ملی تو میں نے ضروری سمجھا کہ اس فیملی کے ساتھ مل کر بھی میں اپنی عید سیلیبریٹ کروں، بالکل، بہت ہم سب یہ خوشی کے الحمدللہ، یہ بہت اچھی بات ہے، اور یقیناً عیدی تو جمع ہوئی ہوگی، اس کے بارے میں بھی بات کریں گے کہ کتنی عیدی جمع ہوئی۔ اچھا جی، ہمارے ساتھ آسمہ بطول ہے، آسمہ بطول سے بھی پوچھتے ہیں کہ ان کے جو عید کے 2 دن ہیں وہ کیسے گزرے؟ سب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام سننے والوں کو اور آپ سب کو بھی، اور اس کے علاوہ عید مبارک۔ اور ایک اہم بات جس سے میں اپنی بات کا آغاز کرنا چاہتی ہوں، یہ ہے کہ اپنی عید کو سوتے ہوئے نہ گزاریں، اور جیسے ہماری بڑی ہیں، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، یا بڑی ہماری چاچی اور دادیاں وغیرہ ہیں، ان سب کو اس چیز پہ ابھاریں کہ عید کا دن ہے تو اٹھیں، جلدی جلدی تیار ہوں۔ اور یہ خوشی کا دن کافی عرصے بعد آتا ہے، ظاہر سی بات ہے، پھر رمضان، اس سے پہلے باقی دیگر مہینے، لیکن جو عید کی ایک مسرت ہوتی ہے جس کے اندر آپ کے بچے بھی تیار ہوتے ہیں، اور وہ اگر ایک مرتبہ کپڑے گندے کر چکے ہیں تو آپ نے دوبارہ ان کو کپڑے دینے ہوتے ہیں، تو بالکل اسی طرح اگر ہمارے بھی کپڑے گندے ہو جائیں تو ہم کام کرتے ہوئے، ظاہر سی بات ہے، صبح صبح میٹھی چیزیں بن رہی ہوتی ہیں، بالکل مہمانوں کا آنا جانا ہوتا ہے، تو بس سو کے نہ گزاریں، نئے نئے کپڑے پہنے، سو کے خواتین تو نہیں گزار سکتی، ہاں مرد حضرات تو نماز پڑھ کے آتے ہیں، وہ سو کے گزار دیتے ہیں، خواتین کہاں سو کے گزار پاتے ہیں، ان کے اوپر ذمہ داریاں جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، ان کے لیے فارغ دن یہی ہوتے ہیں نا، اچھا، تو وہ سو کے گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں کہتی ہوں نہیں، آپ نکلیں باہر، اپنی امیوں کو بھی لے کر جائیں، جب کھانا وغیرہ بن جائے، 12-1 بجے کا ٹائم ہو جائے تو آپ ساتھ جائیں، دوسروں کے گھر جائیں، رشتہ داروں سے ملنے کے انوائٹ کریں اپنے گھر پر، یہ ایک طریقہ کار اچھا ہوتا ہے، اور یقیناً اسی طرح آپ عید منانے کا تو طریقہ کار یہی ہے کہ آپ عید منائیں، خوشیاں بانٹیں اور خوشیاں حاصل کریں لوگوں سے۔ اور یقیناً ہم امبر سے بھی باتیں کرتے ہیں کہ آپ ان کے بارے میں ان سے نعتیں بھی سنتے ہیں، ان کی باتیں بھی سنتے ہیں، لیکن عید کے دنوں میں یہ کس طرح سے اپنے گھر میں وقت گزارتی ہیں، اور عام دنوں میں بھی بہت مصروف گزارتی ہیں۔ جناب امبر کیا کہتا ہے؟ ماشاء اللہ مصروف گزرتے ہیں، کیونکہ میری ساس بھی پورے خاندان میں سب سے بڑی ہیں، اور اسی طرح میں بہو پورے خاندان میں سب سے بڑی ہوں اور اکیلی ہوں، تو اس لیے جو سب پہلے دن جو ہے وہ چچا سسر وغیرہ آتے ہیں امی کو سلام کرنے، تو پہلے اس کا سلسلہ رہتا ہے، پھر اس کے بعد دوسرے دن نندیں آتی ہیں، پھر وہ مصروفیت ہوتی ہے، تیسرے دن میں امی کے گھر جاتی ہوں، تو وہ تینوں دن جو ہے ہمارے ماشاءاللہ بہت مصروف رہتے ہیں، سب آتے جاتے رہتے ہیں، اور پھر ظاہر ہے پھر ہم اس دفعہ جو ہے وہ 2-3 کیونکہ ڈیتھ کا تھا، تو میری ساس اور ہم لوگ وہاں پہ گئے ان کے غم میں شریک ہونے کے لیے۔ باقی ہے کہ ماشاءاللہ جس طرح بھی ہو سکتا ظاہر ہے پورے سال میں جس طرح سے ایک وقت گزرتا ہے سب کا، اور پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ کسی کی خوشی ہوئی، کسی کا کوئی غم ہوا، تو ظاہر ہے یہی پرسہ کرنے کا دن بھی ہوتا ہے، اور یہی دن جو ہے سب کی خوشی بانٹنے کا دن بھی ہوتا ہے۔ ظاہر ہے پرسہ جو کرنے جا رہے تھے وہ بھی آپ اس شخص کے پاس اس کے دل جوئی کرنے جاتے ہیں، تو ایک دل جوئی ہم اپنی طرف سے بھی کریں گے کہ ہماری پیاری بہن سہار اعظم کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دین دنیا آخرت کی بھلائیاں اور خوشیاں نصیب کریں، اور یقیناً ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ، ان کے بچوں کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بہت رحمتوں سے نوازے۔ اچھا جی، ایک بات جو بڑی ضروری کرنی ہے اور وہ شکایت ہے کسی کی، وہ میں امبر تک پہنچا دوں کہ ہم بہت کوشش کرتے ہیں، سب کی یہ شکایت ہے کہ امبر اشرف کو جب ہم فون کرتے ہیں تو وہ فون بجتا رہتا ہے لیکن بہت مشکل سے اٹھاتی ہیں، کیوں بھیا ایسا کیا ہے یہ؟ بھائی مجھے پتا ہوتا نہیں ہے کہ کب وہ میرا فون جو ہے وہ میرے بچوں کے ہاتھوں سے وہ سائلنٹ پہ چلا جاتا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا تو مجھے بالکل پتا نہیں ہوتا ہے، تو آپ ایسا کیسے ہونے دیتی ہیں؟ نمبر دیا ہوا ہے جو جن کا مجھ سے کانٹیکٹ نہیں ہو رہا، میری نند سے کر لیں وہ مجھ تک پہنچ جائے گا۔
गया। अच्छा जी, तो फिर ऐसा करते हैं, हम अशरफ भाई का नंबर ले लेते हैं। तो फिर अशरफ भाई से, अब वो ऐसा तो नहीं है कि वो भी इसी तरह के? नहीं, वो तो इतने, वो उनकी तो बहुत पहली बार पे फोन वो उठाते? फौरन क्लिक करके और फौरन जो है ना मुझे कॉल करते हैं, कॉल क्यों रिसीव नहीं कर रही हो, फोन कहाँ है तुम्हारा, वो वाला चक्कर है उनका। बस ये फिर अशरफ भाई का नंबर ले लेना चाहिए, है ना? अशरफ का नंबर, उनके साथ अशरफ भाई का नंबर बहुत जरूरी है। और अब चलते हैं नौरीन की तरफ। जी, नौरीन के साथ भी यही मसला है मेरे ख्याल में। कहा यह जाता है कि नौरीन जो है वो मैसेज का जवाब भी बहुत देर में देती हैं और फोन भी नहीं उठाती। क्यों भाई? नहीं, ऐसा तो नहीं, ये पहले बहुत शिकायत आया करती थी, लेकिन मैंने इसके ऊपर बहुत काम किया। हाँ, मैंने काम भी किया इसके ऊपर कि ऐसा क्यों होता है, करना क्या चाहिए। हाँ, तो कभी कभी ऐसा होता है कि हम बिजी हो रहे होते हैं तो हमें नहीं पता चल रहा था कि सेल फोन कहाँ है। फिर मेरा घर भी इस तरह का है कि मैं ऊपर है तो कभी सेल फोन मेरा ऊपर होता है और मैं नीचे किचन में अगर कुकिंग कर रही हूँ तो मुझे नहीं पता चलता। तो वही वाली बात कि जब आपने उनको मशवरा दिया ना, सबको मशवरा दिया कि अशरफ भाई का भी नंबर, तो ऐसे मेरे हस्बैंड का भी बहुत से लोगों के पास नंबर है। हाँ। तो जब मैं नहीं उठा रही होती हूँ तो फिर उनके पास जब कॉल आती है तो मेरी शामत होती है कि तुम कहाँ हो, तो मेरे पास कॉल आई है। अच्छा, ये सारी बातों के साथ मैं अपनी बात भी बता दूं कि ये शिकायत मेरे साथ भी है। और ये दोनों लड़कियां जो हैं ये गुस्से में बोलती हैं, हम पूरिया को फोन कैसे कर सकते हैं, हम उसका फोन कैसे उठवा सकते हैं जब आपका नहीं उठा रही। तो फिर ये तो मसला हम सबके साथ है और यही मजे मजे की बातें हम इसी तरह शामिल रखेंगे अपने प्रोग्राम में शान ईद में। और इंशाल्लाह उल अज़ीज़ यही मजे मजे की बातें और इंशाल्लाह इनकी बहुत सारी यादें हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में शान ईद में अभी एक छोटा सा वक्फा है, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको। प्रोग्राम आप देख रहे हैं शान ईद, और शान ईद में हो रही थी बड़े बड़े मजे की बातें। लेकिन अभी हमने नौरीन से नहीं पूछा कैसा रहा दिन। मेरी पहले दिन की सेम मसरूफियत होती है, वो इस तरह के बच्चों के साथ ज़ाहिर है, अब बच्चे हैं तो अपनी ईद छोड़कर जो है ना बच्चों को देखना असल में पड़ता ईद तो बच्चों की होती है, कहा जाता कि है आज ये पहन लिया तो कल मम्मा क्या, अच्छा मम्मा अगर मैं हैंग भी कर दूंगी तो उसको बार बार देखना है, अच्छा यार ये अगर आज पहन लूँ और ये कल पहन लूँ। ये कौन करता है? ये उमर साहब करते हैं। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ, उमर की आदत है कि वो, हाँ, उमर असल में मेरे लाडले तो उनको ये रहता है कि मम्मा अगर आज मैं ये पहन लूँ और कल ये पहन लूँ, अच्छा भाई ऐसे कर लेना, नहीं ऐसा नहीं, अच्छा मैं आज ये पहन लेता हूँ कल ये पहन। अच्छा, दोनों को एक साथ भी तो बनते होंगे ना, क्योंकि दोनों सेम होता है। हाँ। अब सेम, क्योंकि बीच में मैंने चाहा था कि मैं अगर उनकी चेंज कर दिया करूँ तो फिर वो उसमें झगड़ा रहता है कि ये शर्ट ज़्यादा इस पर अच्छी लग रही है तो उतार के दो। तो फिर वो उस्मान साहब तो होते हैं कि फिर वो बेचारे उतार के दे देते हैं उमर साहब को कि आप पहन लें, लीजिए। तो फिर इस बारे में भी हम अभी बात करेंगे थोड़ी देर में। लेकिन मैं पहले आसमा से बात करूं कि आसमा ससुराल में पहला साल है, कैसा मजा आया, ईद कैसी गुजरी? अल्लाह मुस्कुराहट माशाल्लाह। ईद ही वसूल किया ना इन्होंने नई नई अभी अपने ससुराल से, तो बहुत अच्छी है। बहुत अच्छी है। इतनी सी बस, इतनी सी। कभी निकाह है ना। हाँ, बहुत शर्माते हुए उन्होंने फरमाया कि बहुत अच्छी है। आगे देखते हैं। रमजान कैसा रहा? मतलब ऐसा होता है ना कि आप घर वालों के साथ जो रमजान गुजारते हैं वो अलग तरह का होता है, और इस दफ़ा का रमजान ज़ाहिर है थोड़ा बहुत डिफरेंट होगा। तो क्या जिम्मेदारी ज़्यादा थी या कम थी? एक तो अल्लाह का शुक्र है उनकी तरफ से ये भी है कि आप अपना एमफिल कंप्लीट करें। अच्छा, माशाल्लाह। एमफिल मैं कर रही हूँ, सिनॉप्सिस मैंने जमा करवाना है, उसके बाद इंशाल्लाह ताला पढ़ाई की दीगर मसरूफियात होंगी। और बाकी वही है, बस ये थोड़ा सा अलग सा लगता है कि बहुत सारे लोगों को इकट्ठे लेकर चलना होता है आपको। जब आप अकेले होते हैं फिर तो आपको उससे बात नहीं की तो क्या हो गया, उससे बात नहीं की तो क्या हो गया। लेकिन अब ये होता है कि आपने एक ख़ानदान के साथ जुड़ के रहना है, बिल्कुल, और सबकी खैर खैरियत पूछनी है। किसी की तबीयत ख़राब है तभी उसे कॉल करना आपके लिए ज़रूरी है। और अब मेरे ख्याल से आसानी है कि कॉल खूबसूरत करके लोगों को बुरा नहीं लगता कि जी कॉल कर ली, वरना तो पहले तो ये होता था कि मिलने नहीं आए। मिलने नहीं आए। अब थोड़ा सा ये सब ने एक्सेप्ट कर लिया है कि कॉल कर ले, कोई बात नहीं। बिल्कुल ऐसे ऐसा ही है। तो इस तरह से थोड़ी सी आसानी हो जाती है। अल्लाह का सही शुक्र है, बहुत अच्छा है। ये सायरा मुश्ताक की तरफ अगर देखें बड़े मोहब्बतों के साथ और बहुत चाहत के साथ मुझे देख रही हैं। आज ही सायरा, कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। दो प्यारी प्यारी शहजादियों के साथ इस दफ़ा का रमज़ान और फिर ईद कैसी रही?
ماشاءاللہ الحمدللہ بہت اچھا رمضان گزرا اور عید بھی ماشاءاللہ بہت, کیونکہ روزے کے بعد جو ہے وہ ایک خوشی عید کی الگ ہی ہوتی ہے, اور اس دفعہ تو بچوں کے ساتھ ماشاءاللہ بہت اچھی مطلب وہ گزری. چھوٹی سی پہلے سے ایک چھوٹی سی تھی, کیا نام ہے ان کا؟ اسبا, اور دوسری والی کا کیا نام ہے؟ ازنا. ماشاءاللہ. تو آپ نے ایک تو چھوٹی تھی اور دوسری چھوٹی بھی ہیں, تو وہ اس کے ساتھ پھر رمضان کی تیاریوں میں کیسا رہا؟ مشکل ہوتی ہوگی؟ بہت مشکل ہوتی تھی, لیکن یہ ہے کہ ٹائم سے پہلے ہی سب کچھ مینیج کرنا پڑتا تھا, دونوں کو ساتھ لے کر چلنا, کام کرنا, سب ایک ساتھ ماشاءاللہ چلتا رہتا تھا. ٹائم کا تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا, پورا دن کسی مصروفیت میں گزر جاتا تھا. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ بالکل روزے سے پہلے دسترخوان لگ جاتا تھا, افطار ساتھ بیٹھ کے ماشاءاللہ سب بیٹھ کے کرتے تھے. چھوٹی والی شہزادی بھی, اس سے چھوٹی والی گود میں ہوتی ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا گزرا. اور عید بھی ماشاءاللہ بہت اچھی گزری ہے. ماشاءاللہ. بہت ساری عیدیاں جمع کی ہوں گی ان لوگوں نے, ہے نا؟ بہت زیادہ. وہ تو فوراً سب سے عیدی لے کے پورے گھر میں گھوم کے ماما پاپا یہ دیکھیں عیدی, اس طرح بہت خوشی کا اظہار کیا اس بار. ماشاءاللہ. تھوڑی سمجھدار ہوئی ہوں گی, تھوڑی سی, بہت زیادہ نہیں. اچھا جی, انم ابرار کی طرف چلتے ہیں اور انم ابرار سے پوچھتے ہیں کہ رمضان تو بڑا مصروف گزرا, عید کیسی گزری؟ پہلے تو بہت بہت مبارکباد یہ ادا کرتے کہ اس پلیٹ فارم سے وہ جو ایک ہم میسج کرتے ہیں نا, عید مبارک ہو عید مبارک ہو, ایک ایک کر کے اب اس سب کو ایک ساتھ پلیٹ پہنچ فارم گیا. کی طرف سے سب کو پہنچ گیا ماشاءاللہ. اور الحمدللہ رمضان بھی بہت اچھا گیا. عید تو کچن میں گئی, اچھا, کیونکہ ساری ذمہ داری کچن کی مجھ پہ ہوتی ہے. اچھا. تو بس کتنی بہنیں آپ لوگ؟ میری 3 بہنیں, ہم مجھ سے بڑی جو ہیں وہ میرڈ ہیں. اچھا, پھر وہ بھی آتی ہیں, پھر سارے بھائی بھی آتے ہیں, اس وجہ سے آپ پہ ذمہ داری. تو ساری ذمہ داری میری کچن میں, میری کچن میں گزرتی ہے. چلیں ہم دعا کرتے ہیں کہ جلدی سے ان کی بھی شادی ہو جائے, تاکہ پھر یہ وہاں سے جب آئیں تو ان کے لیے کوئی بنا کر رکھے نا بھائی, ہے نا بھائی؟ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد ان کے لیے آسانیاں اور نصیب کھولیں, ان کے ان کو خوشیاں نصیب کرے والی, کیونکہ یہ بھی بہت ضروری چیز ہے. امبر کیا کہتی ہیں اس بارے میں کہ ہاں جی شادی سے پہلے اور شادی کے بعد کے رمضان میں بڑا ہی کوئی فرق تھا؟ ہاں, شادی سے پہلے اور بعد میں شاید ذمہ داریوں کا فرق تھا. پہلے اگر آپ نے بنایا ہے تو وہ آپ مطلب شوق میں کرتے تھے, بہنیں مطلب یہ کہ ایک ساتھ ہوتے تھے, لیکن اب ایک ذمہ داری شوق والی کے ساتھ چیز ہے ذمہ کہ داری میں بھی ہے, ہے نا؟ اب ایک یہ بھی اچھا لگتا ہے گھر کے بڑے ہیں ہاں. آپ کو کہ آپ کی ذمہ داریاں اسی طریقے سے آپ کو, لیکن اگر کوئی چیز کم یا زیادہ وہ ٹینشن ایک تھوڑی سی ہوتی ہے, لیکن یہ کہ اچھا بھی لگتا ہے. مصروفیت یہ کہ ہوتے ہیں سب کام ساتھ کروانے والے, لیکن ایک جو ذمہ داری کا احساس آپ کو ہوتا ہے نا, آپ بڑے ہیں, آپ کو یہ دیکھنا ہے, یہ دیکھنا ہے, یہ دیکھنا ہے, یہ میرے خیال سے فرق ہے. باقی تو ماشاء اللہ وہاں بھی بہت اچھا ہے, یہاں بھی بہت اچھا, وہاں پہ بھی بھرا پورا اور یہاں پہ بھی بھرا پورا. اللہ تعالیٰ اسی طرح سلامت رکھے خوشیوں کو. ایک چیز جو بار بار ذہن میں آتی ہے, ہر کوئی بولتا ہے جب ہم پروگرامز میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, جب امبر کے بارے میں انٹروڈکشن دیا جاتا ہے تو بڑے خوبصورت انداز سے اور بڑے میٹھی آواز کے ساتھ جو خاتون نعت خواں نعت پیش کرنے والی ہیں, یہ کہا جاتا ہے میٹھی آواز اور پھر ساتھ میں کوئل والی آواز. جب یہ کہا جاتا ہے تو امبر کو کیسا فیل ہوتا ہے, یہ امبر سے پوچھتے ہیں. جی امبر, اگر میں اپنے گھر کی بات کروں نا, گھر میں ایسی نہیں ہوں میں. گھر میں بالکل ایسی کیسی ہیں پھر آپ؟ میرے گھر والے بھی بول رہے ہوں گے. گھر میں میٹھی آواز نہیں ہوتی, دھیمی آواز نہیں ہوتی. آپ کبھی اسپیشلی بچوں کے بعد, اسپیشلی بچوں کے پاس تو کسی کی بھی دھیمی آواز لاؤڈلی ہوتی ہے. لیکن یہ کہ آواز کا ہاں جہاں تک سننا ظاہر ہے, تعریف تو ایک عورتوں کی تو بڑی کمزوری ہوتی ہے, لیکن اللہ کا سب سے زیادہ پروردگار کا شکر ہے کہ ایسی آواز دی گئی جو سب کو اچھی لگتی ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ سرکار کی ثنا کے لیے چننا, وہ اس سے بھی بڑا اللہ کا کرم ہے پروردگار کا. جتنا دیکھیں یہ تو ایک بہت بڑا کہتے ہیں نا کہ سعادت ہوتی ہے, کہ بہت بڑی خوشی کی بات میرے لیے بھی, کیونکہ زہرا میری فرینڈ بھی ہیں, کہ اگر یہ کہا جائے, یہ کہا جاتا ہے کہ کوئل مدینہ کہا جاتا ہے آپ کو, ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلبل مدینہ کہا جاتا ہے, یہ بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے. اور یقیناً یہ اس اعزاز کے ساتھ زندگی گزارنا اور نعت پیش کرنے کے لیے کھڑے ہونا, یہ بہت بڑی بات ہے. اچھا, ابھی میری ذہن میں ایک چیز آئی تھی, وہ یہ تھی کہ ایک ہوتا ہے بھولی بسری نعتیں, لوگ بھول چکے ہیں اور ذہن میں نہیں ہیں اب, تو ایسی کوئی نعت ہے ذہن میں جو ہم ابھی پڑھیں, آپ سے پڑھوائیں؟ جو بہت مشہور بھی ہوئی, بہت کافی پرانا کلام ہے میرا, جوگن ہے مدینے پہ, شاید. اچھا چلیں ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم امبر سے سن لیتے ہیں, ہے نا, عید کے موقع پہ لوگوں کو یاد کرواتے ہیں کہ کوئل مدینہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب ان سے سنتے ہیں کہ یہ کلام جو ہم سب مل کے پڑھتے تھے,
हम भी अभी शामिल बड़ा हो एक सकते वो हैं। बड़ा प्यारा दौर था, बहुत अच्छा, बहुत प्यारा दौर था हमारा, तो वो शायद सारी जिंदगी का सबसे हसीन दौर था। बिल्कुल बिल्कुल। जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाले, जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाले, जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाले, बैठी है इसी आस में, बैठी है इसी आस में, आए मोरी बारी, जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाली, जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाली, मंगती को मोरे आका जी काली लटान रहा, मंगती को मोरे आका जी काली लटान रहा, सदका हसन हुसैन का झोली में डाल रहा, सदका हसन हुसैन का झोली में डाल रहा, करती है अर्ज़ रोके, करती है अर्ज़ रोके, ये दुख दर्द की मारी, जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाली, जोगन है मदीने पे मोरे आका जी वाली। इस नाच के लिए मुझे एक बात बताती चलूँ कि ये तुमने खुद लिखा कमाल था ना? शाहजहाँपुरी नहीं, अच्छा। साहब का लिखा हुआ कलाम है ये, और ये तर्ज मैंने बनाई थी। जब मैंने तर्ज बनाई तो मैंने उनको कॉल की और मैंने कहा अंकल मुझे इस तर्ज पे चाहिए ना, हाँ। तो वो इतने खुश हुए, उनको तर्ज इतनी पसंद आई कि वो इन्होंने कहा कि मैं आपको डेडिकेट करता हूँ। ये जो इसमें जो कलाम। करती है वाला लफ्ज़ है, ये इस पूरा कलाम उन्होंने ये कहा कि मैंने आपकी तरफ से लिखा, कि आपकी तरफ से सरकार के लिए लिखा। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके आमीन, दराजात को आमीन, बुलंद आमीन, फरमाए। आमीन। हमारे साथ अभी बैठी हैं अनीला फ़तेह। अनीला फ़तेह से पूछते हैं कि क्या कभी डिबेट के मुकाबलों में या क़िराअत के मुकाबलों में आप लोगों ने कभी हिस्सा लिया? मैं घर में सबसे छोटी हूँ पहली चीज़ के लिए, काम काज की जैसे भी जिक्र हो रहा था ना, तो हाँ, मैं हंस रही थी। ये मसरूफियात हमारी नहीं होती, इसलिए आसमान ने सोने का जिक्र किया था। हम फारिग होते हैं। तो डिबेट का ये है बचपन से, मैं 3rd क्लास में थी आई थिंक, तब से मेरी रूटीन है डिबेट में हिस्सा लेना, विन करना। इवन जब रैलियाँ होती थी तो ट्रक पे चढ़ के मैं स्पीच किया करती थी, तो पब्लिक सामने होती थी, ट्रक पे स्पीच किया करती थी। तो उस वक्त भी अखबारों में तस्वीर आती थी, तो एक डायरी बनाई हुई थी अपनी, उसमें मैं पेस्ट करती रहती थी। तो ये बचपन से डिबेट का शौक रहा है, करती भी तो वो जो रही हूँ। डिबेट का शौक रहा, वो डिबेट हर टॉपिक पे शुरू हो जाती है या सिर्फ मुकाबलों की हद तक है? अब आदत बन गई है, अब आदत ऐसी हो गई है कि हर बात पे शुरू हो जाती है। अक्सर मेरी भतीजियाँ मुझे कहती हैं, हम कोई बात कर रहे होते हैं तो इला मैं आपसे ये नहीं कह रही, मुझे आपका लेक्चर नहीं चाहिए। अच्छा जी, लेक्चर तो नहीं चाहिए, लेकिन हमें वो अंदाज सुनना है कि जिस अंदाज में आपने डिबेट की होगी कभी जनाब, किसी भी टॉपिक पे। मैं चंद अशार बयान कर देती। अच्छा चले, वही अंदाज चाहिए लेकिन। क़याम पाकिस्तान के हवाले से, 14 अगस्त के हवाले से आपको मुझे अशार बता दें, याद दिलवा दें। हाँ जी, चले अशार ही सुना दें। अभी जहन में नहीं आ रहा। अभी जहन में कोई नहीं आ रहा ना मेरे अशार, मैं सोच रही हूँ, बहुत याद किए हैं। नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद, नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पे, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की ये खिताबत रहा है हमारा। माशाल्लाह, ये बात है कि ये अंदाज कोशिश करती हूँ उनका अंदाज़ अपनाने की, और ये मेरे सीनियर भी हैं। और आप यकीन नहीं करेंगे, जब ये मतलब बहुत सारे प्रोग्राम्स में हम जाते हैं, जब स्पीच करती हैं, हाँ। तो मेरा दिल करता है कि कभी कभी मेरा दिल करता है कि आपकी बात को हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। अभी हमारे प्रोग्राम में एक छोटा सा वक्फा है और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। यहाँ पे रिफ्रेशमेंट का इंतजाम मोहसिन फूड्स की तरफ से है, और इंशाल्लाह ताला अभी कुछ देर बाद हम वो रिफ्रेशमेंट करने के लिए भी जाएंगे, लेकिन अभी फिलहाल छोटा सा वक्फा।
नाजरीन, शान ईद में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। आप देख रहे हैं शान ईद और बहुत सारी मज़े मज़े की बातों के साथ अब है मज़े मज़े के खाने हमारे साथ मौजूद, और ये सब हमारे साथ ताउन किया है मोहसिन फूड्स ने। और मोहसिन फूड्स पूरे रमज़ान सहरी और अफ्तारी में हमारे साथ इनका ताउन रहा, और आज अभी ईद के जो प्रोग्राम्स देख रहे हैं उसमें भी इनका ताउन हमारे साथ रहा, आज भी मौजूद हैं। और इनके मैनेजर हमारे साथ मौजूद हैं, इनका नाम है आफिया। और आफिया से सुनते हैं कि ये कौन कौन सी चीज़ें आज हमारे लिए लेकर आई हैं। जी जनाब। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मेरी और मोहसिन फूड गुलशन मेहमान की जानिब से आप सबको दिली ईद मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया, मेरी तरफ से भी सबको दोबारा से ईद मुबारक। खैर मुबारक। हम आपके लिए यहाँ पर लाए हैं, सबसे पहले तो आपको इंट्रोड्यूस करवाऊँ, हमारा स्पेशल डेजर्ट बार है यहाँ पे आपके लिए होगा, और इसके अलावा यहाँ पर हमारी डिफरेंट मेन्यूज़ हैं, इनका आपको इंट्रोडक्शन करवा दूँ। बिल्कुल। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे पिज़्ज़ा स्लाइसेस मौजूद हैं। पिज़्ज़ा स्लाइसेस विद पिज़्ज़ा स्लाइसेस, ये देखिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज में रैप हुए हुए रखे हुए हैं। जी जी बिल्कुल, बहुत अच्छे अंदाज के साथ। और इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास बिरयानी, चिकन बिरयानी। ठीक है, चिकन बिरयानी किसी खास किस्म की बिरयानी है या नॉर्मल? बिल्कुल बिल्कुल, स्पेशली बम्बई है या क्या है? हमारी स्पेशल मोहसिन फूड की स्पेशलिटी मोहसिन फूड बिरयानी। ठीक है जनाब, बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ पे हमारे पास वॉन्गटॉन्ग मौजूद है। ये क्या है? वॉन्गटॉन्ग। वॉन्गटॉन्ग, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास चिकन कढ़ाई मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास रोटी है, मिल्क की रोटी हमारी स्पेशलिटी होती है, माशाल्लाह। नान में स्पेशल है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये सब चीज़ें इंशाल्लाह ताला हमारे मेहमानों के लिए हम सर्व करने वाले हैं, तो मैं आप सबको मदऊ कर रही हूँ कि आइए और अपना अपना थोड़ा थोड़ा हिस्सा लीजिए। आइए मेरे साथ, आ जाइए, इतना ना शर्माइए। कैसा लग रहा है अंबर खाना दिखने में? अभी खाने में तो बाद में पता चलेगा कि कैसा है। बिरयानी जी, क्यू टीवी में शान ईद बड़े डिफरेंट अंदाज में सफा हो रही है, और मोहसिन फूड्स का बहुत शुक्रिया कि जी उन्होंने यहाँ पर ये इतना ज़बरदस्त बुफे लगाया। और आमिर फयाजी भाई, बहुत बहुत ईद मुबारक आपको। और आपने जिस तरह से यहाँ पे आज ये शान ईद सजाई है बिल्कुल अलग अंदाज में, तो उसके लिए बहुत दुआ है कि अल्लाह करे हर साल ऐसे ही सजे। इससे नहीं, इससे अच्छा सेटअप होता रहे। मरहबा शान ईद मरहबा शान ईद मरहबा शान ईद मरहबा शान ईद। आपने थोड़े का काम है? नहीं नहीं, आप पूरा ले लिया। अच्छा जी जनाब, शुक्रिया। हम सब आ गए हैं। भाई बिरयानी वाकई ही बहुत, हाँ भाई, पता चल गया सबको लजीज बिरयानी लजीज है, बहुत ही ये मैं अभी नहीं खा सकती क्योंकि मैं इतना बोलूंगी तो मैं खाऊंगी कैसे। मोहसिन फूड्स को बहुत बहुत मुबारक हो। नौरीन ने कह दिया है कि बहुत मजे की बिरयानी है जी जनाब। और बिरयानी जिंदाबाद है, मोहसिन फूड जिंदाबाद। बिरयानी के तो वैसे ही कराची वाले बड़े दीवाने होते हैं। बिरयानी तो जाहिर है एक हमारी स्पेशलिटी कराची की, और कराची वालों के पास ही बेहतरीन बिरयानी होती माशाल्लाह। और चलते हम, हमारी बात हो रही थी आसमा से, कि आसमा बता रही थी कि जी इनका जो अंदाज है जब ये तकरीर कर रही होती हैं या क्या कुछ कह रही थी, तो वो उस बारे में मैं ये कह रही थी कि तकरीर का अंदाज बताएं, गुस्से का अंदाज ना बताएं। तो जब ये गुफ्तगू करती हैं तो वाकई बहुत एक तो इल्म की भी बरकत होती है कि जब आप कुछ किसी नुक्ते पर बात कर रहे होते हैं तो इल्म की बरकत ये होती है कि आपको एक इंतहाई ज़बरदस्त किस्म का नुक्ता जहन में ऐसा आ जाता है जो आपने बुक में नहीं पढ़ा होता। सही। तो ये आपकी वो ज़्यादातर बुक्स की स्टडी करने से ही होता है। तो ये इस तरह से पढ़ती हैं कि मैं कभी कभार जब नात भी पढ़ती हूँ तो मेरा दिल करता है मैं नात ना पढ़ूं और मैं इनको मौका दूं कि आप स्पीच करती रहें। बेशक नात का एक अपना अंदाज है, और जब वो पढ़ते हैं तो मैं तो हर वक्त नाते ही सुनती रहती हूँ, लेकिन जब ये गुफ्तगू करती है तो इतना ज़बरदस्त अंदाज होता है कि वाह सुभान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत से रश्क आता है अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे दरमियान ऐसे लोग मौजूद हैं। ये सिर्फ एक मोहब्बत नहीं होती, एक बहन भाइयों की मोहब्बत के अलावा भी एक चीज़ जो समझ में आने वाली बात भी है कि किसी का बोलना, किसी का बात करना जो है वो किसी को अच्छी चीज़ समझा दे, तो ये भी एक अंदाज का ही एक खासा होता है। अल्लाह ताला इनको हमेशा कामयाब रखे, बरकत अता फरमाए, और आगे बहुत कुछ लोगों को सिखा सकें इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी नौरीन, कैसा खाना है? बिरयानी में
بہت ہی بہت زیادہ اچھی. اچھا میں نے ابھی تک بریانی نہیں میٹھا بھی کھائی ہے بہت لیکن بہت اچھی ماشاء اللہ. یہ تو یادگار عید ہو گئی میرے خیال میں نا بالکل, شانی کیونکہ عید کی. ہم اپنے کھانے کھائے ہوئے یہاں پر آ جاتے تھے نا. اب پہلی مرتبہ ایسا ہے کہ ہم یہاں سے پیٹ بھر کے جائیں گے. اچھا ابھی تو یہ آپ لوگ ابھی مین کورس پہ میٹھے کی طرف بھی جانا ہے. میں نے کہا تھا حالانکہ میٹھی عید ہے تو, لیکن علیلا فتح نے سب سے پہلے میٹھا لیا. انہوں نے کہا جی میٹھی عید ہے تو میٹھا پہلے لوں گا. تو انہوں نے کیا لیا؟ اور ہے بھی بہت اچھا ہے. کیک بہت اچھا کیک ہے ان کا بہت اچھا ہے. نہیں ہم بھی شاید میٹھا ہی لیتے. یہ الاسکا جگہ نہیں ملی آپ کو. ہمیں بہت ستایا ہوا تھا یہیں سے, کیونکہ جب میں وہاں دیکھی تو سائرہ کا سر آ رہا تھا. میں کہی تھی بار بار ہٹ جاؤ دیکھو کیا کیا ہے کھانے. الاسکا کیک جو ہے اس کا ذکر ہو رہا ہے. یہ الاسکا کیک ہے جس کا ذکر آپ نے بقرعید کے پروگرام میں کیا تھا. آج اس کو بھی چکھ لیجیے گا جو میں نے نہیں کھانے دیا تو. ہاں بہت سے کھانے ایسے ہوتے ہیں جو ہم ہوریا کی وجہ سے نہیں کھا پاتے ہیں. میں ناراض ہوں. مارتی بہت ہے نا, یہ مارتی بھی بہت ہے. میں تو ہی مارتی. اچھا بس رہنے دو, تمہارے بہت کھائے میں نے جوتے. میں نے نہیں مارا, میں نے ہاتھ خالی ہونے پہ مارا تھا جناب, کریم نہ لگانے پہ مارا تھا. اور یہ بات بھی یہ کہہ چکی ہے سہار اعظم کے پروگرام میں. ہاں جی. اور ابھی میں نے ان کو بولا تھا, یہ میڈم جو بیٹھی ہوئی ہے نا عید کے پروگرام میں آئی ہوئی ہیں, چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی. اب یہ دیکھیں, یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی نا. پسند یہ تو کوئی بات ہی نہیں. پسند مجھے بھی نہیں تھی. لڑکیوں کی تو عادت ہو گئی. لڑکیوں کی تو خاص چیزیں یہی ہیں, چوڑیاں, مہندی, یہ سب چیزیں کرنی پڑتی ہیں. بیٹا آپ کو پسند نہیں ہے تو پھر کسی اور کو پسند ہوئی تو کیا کرو گی, ہے نا؟ اس وقت کیا کرو گی؟ پسند نہیں ہے پھر پہننی پڑے گی. بولنا اتنا آسان نہیں ہوتا ہے جتنا لگتا ہے. جی ایکسپیرینس تو ہے بالکل ایسا ہی ہے. کسی کو پسند ہوتا ہے تو اس کو پہننے کو نہیں ملتا, اور جس کو نہیں پسند ہوتا اس کو زبردستی پہنا جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. سوا کے ساتھ ہوتا رہا. نورین آپ کو کیسا لگتا ہے کہ مطلب آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا کہ یہ چیز پسند ہے تو نہیں کرنے کو ملی, اور یہ نہیں تھا پسند تو یہی کرنا پڑ رہا ہے, ایسا کچھ ہوا ہے؟ نہیں ہوا. میں ڈفرنٹ ہاں, کیونکہ جو میں پسند کرتی ہوں نا میں وہ ان کو اچھا لگتا ہے. ہاں ماشاءاللہ میں کر لیتی ہوں اپنی پسند کی منمانی. ابھی جیسے ہم عید کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ڈیبیٹس کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ہم نے اسکول کے زمانے میں اپنی ڈیبیٹ کیسے کی, تو میں سائرہ سے پوچھتی ہوں کہ سائرہ جب آپ اسکول یا کالجز میں کے مقابلوں میں گئیں تو کوئی ایسا یادگار واقعہ ہے جو ذہن میں ہو تو ہمارے ساتھ شیئر کریں. جی بالکل ہے ایسا واقعہ. میں اپنے کالج کی طرف سے نعت کمپٹیشن میں گئی تھی. تقریباً آل کراچی مقابلہ ہوا تھا, وہ 30 سے 35 کالجز تھے ماشاءاللہ, اور وہ ہوا تھا مقابلہ PCHS کالج میں, جس میں ایز اے جج تھے پروفیسر انوار احمد زئی صاحب اور مرحومہ منیبہ شیخ صاحبہ. اور 29 کالج میں آمین, اور 29 کالج میں تقریباً میں نے اول پوزیشن لی تھی, اور میں نے فارسی کلام پڑھا تھا تنم فرسودہ جاوارا. تو اس میں کوئی ایسی چیز جو کہ ہمیشہ ذہن میں رہی ہو, ایسی کوئی بات کسی نے کی ہو آپ سے؟ مجھے بہت اپریشیٹ کیا تھا اسپیشلی انوار احمد زئی صاحب نے. انہوں نے مجھے اسٹیج پہ آ کے سر پہ میرے ہاتھ رکھا, انہوں نے کہا بیٹا آپ نے میرا دل خوش کر دیا, آپ نے اتنا اچھا کلام کیا. اچھا, یہ اس طرح کی اپریسیشن ہمیشہ ذہن میں رہتی ہے کیونکہ اتنی بڑی ان کے یہ الفاظ اور میری آنکھوں سے آنسو نکل گئے تھے. رب کا انعام ہم پر ہوا ہے, ہم پہ اللہ کی یہ عطا ہے, عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے, ہاں عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے. رنجشیں ساری دل کی نکالو, آج روٹھے ہوں کو منا لو, آج روٹھے ہوں کو منا لو, یہی تعلیم خیر الورا ہے, یہی تعلیم خیر الورا ہے, عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے, ہاں عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے. تم کو جو اپنی خاطر پسند ہو دوسروں کے لیے وہی لینا, دوسروں کے لیے
ادا ہے، یہ میرے مصطفیٰ کی ادا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، ہاں عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، اور ہاتھ رکھ کے یتیموں کے سر پر اپنے سینے سے ان کو لگانا، اپنے سینے سے ان کو لگانا، دوستو سنت مصطفیٰ ہے، دوستو سنت مصطفیٰ ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، ہاں عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، ہاں عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے۔ جی ناظرین، ایک بریک، شان عید میں۔ عید آئی، رنگ خوشی کے ساتھ ملائی، عید آئی، عید آئی، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا۔ السلام علیکم ناظرین، دینی معلومات اور احکامات پہ مبنی پروگرامز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ARYQTV کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ آپ کے پسندیدہ پروگرامز مس نہ ہوں۔